पठानों की हुकूमत रही है, ANP हुकूमत में रही है कई मरतबा, शेरपाओ साहब हुकूमत में रहे हैं कई मरतबा, और अगर पठानों को हकूक नहीं मिल रहे तो फिर इनको खुद अपने गिरबानों में झांकना पड़ेगा कि आप किन लोगों को इलेक्ट करते रहे आज तक, जिनका ताल्लुक सिर्फ इक्तिदार से है, चाहे वो पीपल्स पार्टी दे, नून दे या PTI दे, बस ये सारे उधर पहुंच जाएंगे अपने ये वेस्कोटे भर के ना, ये टिकट खरीदते हैं जाके 10-10, 15-15 करोड़ के। उल्लू के पट्टो तब जो ड्रोन स्ट्राइक बाजोड़ में गिरता था और 6 से 12 साल का बच्चा शहीद होता था, 150 बच्चा, और सुबह टीवी पे बदबख्त बोलते थे कि दहशतगर्द मारा गया, तब तुम्हारी गैरत कहां पे थी जो असेंबली में बैठे हुए थे? नहीं बोलते थे। ये जब तक, और यही बलूचिस्तान के लोग जब तक अपने नवाबों वडेरों जागीरदारों का गिरबान में नहीं झांकते तब तक निजाम बेहतर नहीं होगा। मंजूर पश्तीन के साथ मैं बिल्कुल एग्री हूँ, लेकिन उसकी तहरीक के साथ इसलिए एग्री नहीं हूँ कि उस बेचारे को इस्तेमाल किया, गुलदई इस्माइल ने इस्तेमाल किया और अमेरिका का वीज़ा लेके वहाँ बैठ गई है, उसके तो लॉटरी लग गई है ना। और फिर आगे चले जाए, अब PTM बनी तो नकीबुल्लाह महसूद के लिए थी, उसके कत्ल के खिलाफ बनी थी। नकीबुल्लाह महसूद के कातिल राव अनवार है, राव अनवार जरदारी का रूहानी बेटा। और अब आप देखें PTM के दोनों कैंडिडेट जो MNA मोहसिन दावड़ और अली वजीर, वो दोनों जरदारी की गोद में बैठे हैं, तो किधर गया वो बयानिया, किधर गया? जब से पश्तून और बलोचों का अपना हुकूक नहीं मिल रहा है तो इसकी क्या वजह हो सकती है? देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि जब आपकी अपनी लीडरशिप आपके साथ सिंसियर ना हो तो आपको कोई भी हक नहीं दे सकता। इस वक्त पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी बलोच है, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, उसका ताल्लुक बलूचिस्तान से, पाकिस्तान का चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा का ताल्लुक बलूचिस्तान से, पाकिस्तान का चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी का ताल्लुक बलूचिस्तान से। अब भी अगर बलूचिस्तान के लोग कहते हैं कि हमें हक नहीं मिल रहे, फिर आपको हक कभी भी नहीं मिलेंगे। आपने खुद अपने लोगों से पूछे ना कि आप क्यों नहीं हक दे रहे हो हमें। सारे देखो, आपके पाकिस्तान के अब जो आर्मी है, नेवी है, एयरफोर्स है, ISI, MIA, ये सारे आपके इसके अंडर आते हैं, IBB आपके प्राइम मिनिस्टर के अंडर आते हैं। फिर आपकी पुलिस और लेवीज और रेंजर्स जो है या FC है, ये इंटीरियर मिनिस्टर के अंडर आती है। अब अगर, और FIA भी उसके अंडर आती है, नादरा का डिपार्टमेंट भी उसके अंदर आता है, तो इंटीरियर मिनिस्टर भी बलूचिस्तान से। सवाल इनसे करें। और बाकी आ जाते हैं KPK के भाई राइट्स नहीं मिल रहे, तो मैं समझता हूँ कि कभी भी मौलाना फजल रहमान साहब अपोजिशन में कम ही देखे गए। उनका ताल्लुक KPK से, उनसे पूछें कि 16 जमातों का इत्तेहाद था, पीपल्स पार्टी भी थी, नून भी थी, लेकिन उस जमातों के इत्तेहाद के कायद मौलाना फजल रहमान साहब थे। उसके बावजूद अगर खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को हकूक नहीं मिल रहे तो फिर सवाल किया जाए उनसे। 2 बार KPK में और 1 बार वफाक में PTI की हुकूमत रही है, पठानों की हुकूमत रही है, ANP हुकूमत में रही है कई मरतबा, शेरपाओ साहब हुकूमत में रहे हैं कई मरतबा, और अगर पठानों को हकूक नहीं मिल रहे तो फिर इनको खुद अपने गिरबानों में झांकना पड़ेगा कि आप किन लोगों को इलेक्ट करते रहे आज तक, जिनका ताल्लुक सिर्फ इक्तिदार से है, चाहे वो पीपल्स पार्टी दे, नून दे या PTI दे, बस ये सारे उधर पहुंच जाएंगे अपने ये वेस्कोटे भर के ना, ये टिकट खरीदते हैं जाके 10-10, 15-15 करोड़ के, और आप लोगों को चूना लगाया होता है, आपके नाम पे सियासत होती है। 5 साल ये बैठेंगे असेंबली में, हंसेंगे, गाएंगे, स्मगलिंग करेंगे, लूट मारेंगे। 5 साल जब ये अगली बार हार जाएंगे तो फिर बोलेंगे देखो जी हमारे साथ ज्यादती होती है, हमारा बंदा अगवा होता है, हम पे ड्रोन स्ट्राइक करता है। तो उल्लू के पट्टो तब जो ड्रोन स्ट्राइक बाजोड़ में गिरता था और 6 से 12 साल का बच्चा शहीद होता था, 150 बच्चा, और सुबह टीवी पे बदबख्त बोलते थे कि दहशतगर्द मारा गया, तब तुम्हारी गैरत कहां पे थी जो असेंबली में बैठे हुए थे? नहीं बोलते थे। ये जब तक, और यही बलूचिस्तान के लोग जब तक अपने नवाबों वडेरों जागीरदारों का गिरबान में नहीं झांकते तब तक निजाम बेहतर नहीं होगा। वो पूछे ना कि नवाब साहब मैं तो भूखा मर रहा हूं, मेरे बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे, हमारे बच्चों के पास दूध पीने का भी पैसा नहीं, लेकिन नवाब साहब आपके पास जो 32 लैंड क्रूजर्स आएंगे ये कहां से आएंगे? ये जो डेरा बुगटी का और सुई का जो गैस का रॉयल्टी का पैसा है, ये किन किन लोगों को जा रहा है, आवाम को क्यों नहीं जा रहा? ये जो इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स बलूचिस्तान में शुरू हुए हैं ऑयल एंड गैस के, इनका जो पैसा है रॉयल्टी का, ये किसको जा रहा है? आवाम को तो नहीं जा रहा। ये जो हमारे सरदार साहब जिनके दादा के पास एक फटीचर सी गाड़ी होती थी, आज इनके पास 40-40 गाड़ी और 100 गनमैन है, ये उनका सिगरेट पानी कहां से आ रहा है? कौन दे रहा है?
یہ جو سڑکیں 3 مرتبہ ہمارا بیوروکریٹ کاغذات میں تو بنا چکا ہے لیکن سڑک میدان میں ابھی تک نہیں بنی ہوئی. اس کا فنڈ کس کی جیب میں جا رہا ہے؟ وہ تو کہہ رہے کہ ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, صرف اب نام پہ ہم بکواس کر رہے ہیں, بکواس کر رہے ہیں. یہ اپنے بچوں کے رشتے کرائیں گے پنجاب میں. ذاتی معاملات میں سارے بہت اچھے ہیں, میں اب ان کی پرسنل اس میں نہیں جاؤں گا. آدھے زیادہ کے رشتے پنجاب میں ہوئے ہیں, آدھے زیادہ کے رشتے جو ہیں وہ سندھ میں ہوئے ہیں, لیکن دشمنوں نے بنایا ہوا یہ ہمارے دو. پنجابی بیچارہ خود مار رہا ہے بھوکا ننگا پیاسا. ساؤتھ پنجاب میں جائیں حال دیکھیں. آپ میرے آئیں, میرے جو تحصیل جنڈ ہے وہ اسلام آباد سے 1.5 گھنٹہ دور ہے سر. آپ ہمارے کانی رکوان میں جائیں, وہاں آج بھی پانی نہیں ہے, وہاں بجلی نہیں ہے. آپ وہاں انجر تراب اور ان علاقوں میں جائیں, آپ کو آج بھی کئی جگہوں پہ بجلی نہیں ملے گی یار. موبائل سگنل دور کی بات ہے, موبائل سگنل نہیں ملیں گے. آپ وہاں پر ہمارے چھپ جھمٹ لکڑمار میں ہیں, آپ کو آج بھی لگے گا کہ پتہ نہیں میں کوئی کس صدی میں رہتا ہوں, لوگوں کا حقوق نہیں ملے. حالانکہ میرے ان علاقوں کے جن علاقوں کے میں نے نام لیے ہیں, آپ ان کے قبرستانوں میں جائیں تو 20 قبروں پہ پاکستان کے جھنڈے لگے ہوں گے. اس پاکستان کی شہادتیں دی ہیں ان لوگوں نے, کسی نے 65 میں, کسی نے 71 میں, کسی نے 99 میں. کوئی آج بھی روزانہ میرے علاقے کا, میرے حلقے کا 1-2 جنازے آ رہے ہوتے ہیں. کسی کا کشمیر سے آ رہا ہوتا ہے, کسی کا وہاں سے سیاچین سے آ رہا ہوتا ہے. اتنی شہادتوں کے باوجود ملا کیا ہے وہاں پر؟ کچھ بھی نہیں ملا. لیکن کبھی بھی میرے علاقے کے لوگوں نے پاکستان کا جھنڈا جلایا نہیں. وہ جانتے ہیں کہ یہ جو جاگیردار طبقہ ہمارے اوپر قابض ہے, ہم ان سے زیادہ بڑے پاکستانی ہیں, اور ایک وقت آئے گا کہ ہم ان سے یہ اقتدار چھین لیں گے. اور اب انہیں پوری امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اب جو نوجوان ہمارے علاقے کے اٹھائے یہ ان فرعونوں سے لڑے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا, سیالوی صاحب جو منظور پشتون نے تحریک شروع کیا ہے, اس کے ساتھ آپ ایگری ہوں؟ منظور پشتین کے ساتھ میں بالکل ایگری ہوں, لیکن اس کی تحریک کے ساتھ اس لیے ایگری نہیں ہوں کہ اس بیچارے کو استعمال کیا. گلدائی اسماعیل نے استعمال کیا اور امریکہ کا ویزا لے کے وہاں بیٹھ گئی ہے. اس کے تو لاٹری لگ گئی ہے نا. اور پھر آگے چلے جائے, اب پی ٹی ایم بنی تو نقیب اللہ محسود کے لیے تھی, اس کے قتل کے خلاف بنی تھی. نقیب اللہ محسود کے قاتل راؤ انوار ہے. راؤ انوار زرداری کا روحانی بیٹا ہے. اور اب آپ دیکھیں پی ٹی ایم کے دونوں کینڈیڈیٹ جو ایم این اے, محسن داوڑ اور علی وزیر, وہ دونوں زرداری کی گود میں بیٹھے ہیں. تو کدھر گیا وہ بیانیہ, کدھر گیا؟ زرداری کی گود میں آپ کو لرو برگی افغان کہاں نظر آ رہا ہے؟ مجھے بتا. زرداری کی گود میں آپ کو پشتونوں کے حقوق کہاں نظر آ رہے ہیں؟ اس نے تو آج تک مہاجروں کو حقوق نہیں دیے. وہ ان کو کہتا ہم نے تم پہ احسان کی یا تمہیں رستہ دے کے. ایسے بدبخت لوگ ہیں. وہ تو کسی کو سلام بھی کرتا ہے تو اس کے پیسے لیتا ہے, مسٹر 10% ہے. اس میں آپ کو کہاں پشتون رائٹس نظر آ رہے ہیں؟ تو یہ فراڈ کر رہے ہیں عوام کے ساتھ. عوام کو چاہیے خود سسٹم میں جائے, کرنل جنرل خود بنے. عوام کو چاہیے کہ پی کے اور بلوچستان کی کہ ڈی سی اے سی خود بنو, جج وکیل خود بنو, ایم این اے ایم پی خود بنو, اور سسٹم میں جا کے اس کو خود بہتر کرو. یہ جو تم لوگوں کے نام پہ نعرے لگا کے تمہارا ووٹ بٹور رہے ہیں نا, یہ این پی والے, یہ آپ کے جے یو آئی کے ہمارے دوست, بڑے قریبی دوست ہیں. لیکن دیکھیں نا حکومتوں میں رہے ہیں, جے یو آئی کی حکومت رہی ہے, پی ٹی آئی کی حکومت رہی ہے, اے این پی اکثر اوقات مشرف کے دور میں بھی این پی حکومت میں تھی. اندازہ کرو کہاں باچا خان بابا حریت پسند, اور کہاں یہ 2% کے حریت پسند مشرف کی گود میں بھی جا کے بیٹھ جاتے تھے. تو اب کے پی کے کی فضل الرحمان ہے 16 جماعتوں کے الائنس کے صدر ہیں, اور وہ کے پی کے کو حق نہیں دے سکے. تو اس کا مطلب ہے کہ قصور اپنوں کا ہے. سیالوی صاحب, منظور پشتین کے جلسے میں ہم کو ایک جھنڈا نظر آ رہا ہے کہ اس میں اوپر لکھا ہے کہ پشتینستان. تو اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں کہتا ہوں جدا ہونے والا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوا. پٹھان گھاس کھانا چھوڑ چکے ہیں, گراؤنڈ ریئلٹیز کو وہ بھی جانتے ہیں. اور اگر کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے کہ پاکستان کو توڑیں گے, تو میں سمجھتا ہوں وہ اپنی موت کو خود دعوت دے رہے ہیں. پھر ان کو فوج یا پولیس کچھ نہیں کہے گی, ان کے اپنے گھروں سے بغاوتیں اٹھیں گی. وجہ یہ کہ پاکستان کو توڑنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس دور میں